अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाह का बेपनाह शुक्र है, बेहिसाब शुक्र है कि हमें रमज़ानुल मुबारक और जुमातुल मुबारक दूसरा जुमा अल्लाह ने नसीब किया। अल्लाह हुजूर के तवस्सुल से हुजूर की सारी उम्मत की खैर फरमाए और रोज़ेदारों की इस बाकमाल इबादत को अपनी बारगाह कुदसिया में मेरा मालिक कबूल फरमाए। और दुआ गो हैं कि अल्लाह हमें माह रमज़ान में मदीना पाक की ज़ियारत करवाए और आइंदा रमज़ान पाक मदीना में गुजारने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आज हमने दो आयत को तिलावत किया है। एक आयत सूरह बकरा की 196 नंबर आयत है और एक आयत सूरह निसा की पहली आयत है। ये दो आयत इसलिए तिलावत की हैं कि हम पहली आयत में से जो सूरह बकरा की 196 नंबर आयत है, इस आयत में हम रोज़े की हकीकत को समझेंगे कि रोज़े की हकीकत क्या है। और जो सूरह निसा की पहली आयत है, इसमें हम नबी रहमत की ज़ौजा बल्कि हुजूर की महबूबा बीवी सैयदा खतीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा, इस आयत में से हम उनकी शान को समझेंगे। अच्छा, बिस्मिल्लाह, जीते रहें। तो ये दो आयत इसलिए तिलावत की हैं ताकि आज हम दोनों टॉपिक कवर कर सकें। पहली आयत में रोज़े की हकीकत है और दूसरी आयत में सैयदा खतीजा की शान है। तो हम आज इन दोनों आयत में से आज के टॉपिक को इंशाअल्लाह समझेंगे। पहले सूरह बकरा की 196 नंबर आयत तिलावत करेंगे, बाद में फिर सूरह निसा की पहली आयत को तिलावत करेंगे। गुफ्तगू के पहले हिस्से में रोज़े की हकीकत है। बिस्मिल्लाह, कि रोज़े की हकीकत क्या है। हम समझते हैं कि सिर्फ रमज़ान शरीफ में ही सौम का ताल्लुक है। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर मैं रोज़े की तारीख़ पढ़ूँ तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कश्फुल माजूब में हज़रत दाता हुजवेर बयान करते हैं कि, और गुनियत तालिबीन में शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने भी इसे बयान किया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत की फ़ज़ा से ज़मीन पे उतरे। अब आप इस बात को समझें, बिस्मिल्लाह, कहाँ जन्नत का माहौल और कहाँ ये दुनिया की इन्वायरमेंट, कहाँ नूर ही नूर और कहाँ ये तारीकियाँ। जब जनाब आदम ज़मीन पे उतरे तो इस ज़मीन की इन्वायरमेंट की वजह से हज़रत आदम के चेहरे पे मामूली सी स्याही ने असर किया, कुछ स्याही आ गई चेहरे पे। तो जब चेहरे पे स्याही आई इस दुनिया की वजह से, तो हज़रत जिब्रील तशरीफ़ लाए और आके फरमाया कि जनाब आदम से कि आप रोज़ा रखें, स्याही चली जाएगी। रोज़ा रखें, स्याही चली जाएगी। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं कि हज़रत आदम ने जब पहला रोज़ा रखा तो कुछ स्याही चेहरे से चली गई। जब दूसरा रोज़ा रखा
تو اور چلی گئی. جب تیسرا روزہ رکھا، بسم اللہ، روزے کی برکت سے ساری سیاہی چلی گئی، چہرے پہ نور آ گیا. اٹ مین کہ روزہ نور عطا کرتا ہے. آپ اپنے رمضان شریف کے آخر پہ اپنے چہرے دیکھیے گا، چہروں پہ ایک عجیب سا نور ہوگا. وہ سارا سال وہ کیفیت نہیں ہوتی جو اس مہینے سے گزرنے کے بعد ہوتی ہے. تو گویا روزہ صرف اس کا تعلق رمضان سے نہیں ہے. اگر چاہتے ہو کہ چہروں پہ نور آ جائے تو اپنے آپ کو حالت صوم میں رکھو، حالت صوم میں رکھو. آپ اگر چاہیں تو آپ ہر وقت صوم میں رہ سکتے ہیں. بسم اللہ، اگر آپ چاہیں تو آپ مستقل صوم میں. صوم کا معنی ہوتا ہے رک جانا. اب کہاں سے رکنا ہے؟ اللہ فرماتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. جس شے سے میرا رسول منع کرے اس سے رک جاؤ، اسے صوم کہتے ہیں. حضور جس چیز سے منع کریں، بسم اللہ، اس سے رک جانا صوم ہے. اب آپ نے غور کیا، آپ چاہیں تو رمضان کے بعد بھی صوم کی پریکٹس کر سکتے ہیں. تو صوم بیسیکلی رک جانے کا نام ہے. جب آپ ہر وہ چیز جس سے رسول اللہ نے منع کیا ہے اس سے رک گئے ہیں، آپ حالت صوم میں ہیں. حضرت آدم علیہ السلام کیفیت میں اسے ڈیفائن کرتا ہوں، ذرا سمجھیے گا. اس جملے کو ذرا لوہے قلم پہ لکھیے گا. ابھی میں نے چونکہ سفر کرنا ہے تو موٹر وے پہ چڑھ جاؤں اور موٹر وے پہ چڑھتے ہی سپیڈ 160 کی ہو جائے اور اچانک نظر پڑے سامنے موٹر وے پولیس کھڑی ہے تو فوراً سپیڈ میں واپس کروں، بریک لگاؤں اور 120 پہ آ جاؤں. انہیں دیکھ کے، پہلے نہیں، انہیں دیکھ کے میں 120 پہ آ گیا. اسے کرپشن کہتے ہیں، اسے انٹرپشن کہتے ہیں. لیکن اگر موٹر وے پہ چڑھتے ہی سپیڈ 120 سے نہ بڑھے، قانون میں رہے، آغاز سے ہی بندہ قانون میں رہے، اپنے اوپر ان کی لگائی ہوئی پابندیاں خود لگائے، تو اس کیفیت کو عربی میں صوم کہتے ہیں. اس کے حکم کی خلاف ورزی کرنا کرپشن ہے، اپنے وجود کو اس کے ہر حکم کے تابع کرنا صوم ہے. یہ صوم ہے، اسے سمجھیں. اصل میں یہ صوم ہے. دیکھیں میری بات سنیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مہینے میں اللہ کے پاس گندم کم ہو گئی ہے، زمین میں پانی ختم ہو گیا ہے؟ اللہ آپ کو بھوکا رکھنا چاہتا ہے؟ نہیں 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 نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. اس کے ہاں کسی چیز کی کمی واقعہ نہیں ہوئی، کچھ کم نہیں ہوا، کوئی دانے ختم نہیں ہوئے، کوئی پھل کم نہیں ہوا، کوئی رزق کم نہیں ہوا. اصل میں پروردگار اس مہینے میں تمہیں ہر حلال سے دور کرتا ہے. جب اس مہینے کی پریکٹس سے گزرو گے، حلال سے دور رہو گے، سارا سال تمہیں حرام سے دور رہنے کی عادت پڑ جائے گی. دس از دا ریئل فیچر آف صوم. یہ اصل کیفیت صوم ہے. اچھا آئیے صوم کی حقیقت کو سمجھیں. چونکہ وقت بڑا مختصر سا ہوتا ہے، میرا دل ہے کہ آج ہم حضور کی زوجہ سیدہ خدیجہ، چونکہ آج 9واں روزہ ہے، کل 10واں روزہ ہے، کل کا دن ان کی شہادت کا دن ہے، تو میرا دل ہے کہ میں کچھ کیفیت صوم بیان کر کے فوراً سورہ نساء پہ آ جاؤں. لیکن صوم کی حقیقت سورہ بقرہ کی 196 نمبر آیت سے سمجھیے گا. ارشاد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم،
व अतिम्मुल हज्जा वल उम्रता लिल्लाह। अल्लाह फरमाता है हज और उम्रा को अल्लाह के लिए पूरा करो, हज और उम्रा को अल्लाह के लिए पूरा करो। शाबाश, बस यूं जरा कुरान पढ़ते आना है, हज और उम्रा को अल्लाह के लिए पूरा करो। फ़इन उहसिरतुम फमस्तैसरा मिनल हदयी, फ़इन उहसिरतुम, तुम निकले हो हज के लिए या उम्रा के लिए, किसी वजह से तुम हरम नहीं आ सके, तुम्हें रोक दिया गया है, कोई वजह बन गई। मैं मिसाल आपको देता हूं, नबी रहमत मदीना से निकले सहाबा के साथ उम्रा के लिए, मुकाम हुदैबिया पे हुजूर और हुजूर के सहाबा को रोक दिया गया। ज़हन में आ गया जी वाकया, रोक दिया गया। वहां पे फिर वो बैत हुई, इन्नल्लज़ीना युबायिऊनका इन्नमा युबायिऊनल्लाह यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम। सहाबा ने हुजूर के हाथों में हाथ रखा, हुजूर ने ऊपर वाला हाथ जब यूं रखा उनके ऊपर, अल्लाह फरमाता है यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम, देखने में ये हाथ मुस्तफा का है, असल में यही खुदा का है। अल्लाह सलामतियां ता फरमाए। तो हुजूर को रोक लिया गया, रुक गए, आपके सामने मिसाल आ गई। अल्लाह फरमाता है हज और उम्रा को अल्लाह के लिए पूरा करो, फिर अगर तुम्हें रोक लिया जाए तो फिर क्या करो, फमस्तैसरा मिनल हदयी, तो फिर इस तरह करो कि जो कुर्बानी मुयस्सर आ जाए उसका इंतजाम करो। अब चूंकि हरम तुम नहीं आ सके तो कुर्बानी का इंतजाम करो। वला तहलिकू रुऊसकुम हत्ता यबलुगुल हदयू, तब तक अपना सर नहीं मंडवाना, हलक नहीं करवाना जब तक कुर्बानी अपने महल में ना पहुंच जाए। मसला समझ आ रहा है, ये फिकी मसला है। जब तक कुर्बानी अपने असल जगह पे जब तक कुर्बानी ना पहुंच जाए, सर को मंडवाना नहीं। आगे अल्लाह फरमाता है फमन काना मिनकुम मरीदा, हां अगर तुम में से कोई मरीज है, औ बिही अज़म मिन रासिही, या सर पे जख्म आ गया है, सर मंडवा नहीं सकते, मरीज हो, कोई जख्म आ गया है, तो फिर पता क्या करो, फफिदियतुम मिन सियाम, तो फिर रोजा रख लो, फिर रोजा रख लो। क्या मेरे दोस्तों ने गौर किया है, हज जैसी इबादत, उम्रा जैसी इबादत, अगर इसमें कोई नक्स आ जाए, किसी वजह से रह जाए, हल रोजा, हल, बस यही समझाना था मैंने आपको, हल। अल्लाह फरमा रहा है फफिदियतुम मिन सियाम, तो फिर उसके बदले में रोजा है, उसके बदले में। मैं दोबारा ये पूछूंगा ताकि मैं रिपीट करूं, ताकि मैं समझूं कि मेरे दोस्तों को बात समझ आई है कि नहीं। हुक्म है पीछे हज का, हुक्म है उम्रे का, लेकिन अगर किसी वजह से हज रह गया, रोक लिए गए, बीमार हो गए, नहीं एहराम कामिल हो सका, हरम तक नहीं पहुंच सके, नक्स आ गया, आ गया, बोलो, नक्स आ गया, हल, हल। यानी अगर हज जैसे, अच्छा एक मिनट ठहरो, एक आयत और पढ़ता हूं, जरा ठहरना, एक मिनट रुकना, सूरा दहर की तरफ आना जरा। 70, आज हमने रोजे की हकीकत समझनी है। 76 नंबर सूरा है। जनाब अली उल मुर्तजा शेर खुदा करम अल्लाह वजहुल करीम, आपके दोनों शहजादे हजरत हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम, दोनों ही कह सकते हैं, रदी अल्लाह भी कह सकते हैं, अलैहिस्सलाम भी कह सकते हैं, फिक्र ना किया करे, दोनों ही कह सकते हैं। जब ये बीमार हुए थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को खबर मिली, तो आप इनकी खबर लेने आए। तो मौला मुर्तजा से अबू बकर फरमाते हैं, या अली अगर चाहते हैं कि शहजादे तंदुरुस्त हो जाएं, रोजा रखें।
क्या रखें? गोया अगर वजूद में नक्स आ जाए हल रोजा, नहीं समझे दोस्त, समझे नहीं है। अगर वजूद में नक्स आ जाए हल, वो अलहदा बात है कि जब मौला मुर्तजा ने और जनाब फातिमा ज़हरा ने और आपकी लौंडी नौकरानी फिजा, और इसे आला हजरत के तर्जमे में बल्कि यहीं पे लिखा है, मैं आपको दिखाता हूं, हाँ बिल्कुल, ये अहमद यार नईमी और सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी, आप फरमाते हैं कि मौला मुर्तजा ने और आपकी लौंडी फिजा ने रोजा रखा, जी बिल्कुल रोजा रखा। हजरत मौला मुर्तजा ने, जनाब फातिमा ने 76, ये 67 है, 76 सूरह दहर है, 76 नंबर सूरह है। ये देखें जी, हजरत अली, हजरत फातिमा और बीबी फिजा, ये आप पढ़ लीजिएगा, 924 नंबर सफा है और दाएं तरफ ये हाशिया है। इन्होंने रोजा रखा, इधर रोजा रखा, अल्लाह ने हसनैन को शिफा दी। वो अलहदा बात है कि जब इफ्तारी का वक्त करीब आता था तो एक साइल आता था और आके कहता था कि मैं मिस्कीन हूं। उसके मिस्कीन कहने पे मौला अली भी खाना दे देते, फातिमा भी दे देती, फिजा भी दे देते। इसी तरह दूसरा दिन आता, ये आके कहता यतीम हूं, फिर खाना दे देते। तीसरा दिन आता, आके कहता कैदी हूं, फिर खाना दे देते। तो फिर आयत आ जाती, वयुतइमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा। अल्लाह फरमाता है ये जो खाना खिला रहे हैं ना रोजेदार, इन्हें कोई लालच नहीं है, ये मेरी मोहब्बत में खिला रहे हैं। अच्छा मुझे जवाब दो, वजूद में नक्स आ जाए हल, चेहरे पे स्याही आ जाए हल, याद हो गया जी सबक। हज और उम्रा जैसी इबादत में नक्स आ जाए हल, रोजा। अब जरा तवज्जो कीजिएगा, बस आखिरी जुमले अर्ज करने लगा इस सेगमेंट के, फिर हम सैयदा खतीजा की तरफ जा रहे हैं। हज में नक्स आ गया हल रोजा, चेहरे पे स्याही आ गई हल रोजा, वजूद में बीमारी आ गई हल। अच्छा है, मेरा दिल करता है ये सबक मैं फिर सुनूं। स्याही आ जाए हल रोजा, वजूद में बीमारी आ गई हल रोजा। हज और उम्रे जैसी इबादत अगर नक्श आ गया, कामिल नहीं हुई, तो हल। अच्छा इन सब का हल निकला रोजा। अब सवाल पैदा होता है, अगर रोजे में नक्श आ जाए, सवाल तो पैदा हो गया। हज जैसी इबादत में नक्श आ गया हल रोजा, उम्रे जैसी इबादत में नक्श आ गया हल रोजा, वजूद में नक्श आ गया हल रोजा। कुरान ने बयान किया, चेहरे पे स्याही आ गई हल रोजा। सवाल पैदा होता है कि अगर रोजे में नक्श आ जाए, इमाम बुखारी फरमाते हैं कि सहाबी ने रोजा रखा हुआ था, रोजा नाकिस हो गया, हालत रोजा में अपनी बीवी के करीब चला गया, रोजा खत्म हो गया। नबी रहमत की बारगाह में हाजिर हुआ, हलक तो नफ्सी या रसूल अल्लाह, हुजूर में अपनी जान पे जुल्म कर बैठा। सहाबी क्या हुआ, या रसूल अल्लाह काम से आया था, घर में बीवी के करीब चला गया, रोजा खत्म हो गया, फरमाया इजलिस, बैठ जा। सहाबी सामने बैठ गया। हुजूर फरमाते हैं इकट्ठे 60 रोजे रख। कितने? पै दर पै, नागा नहीं होना चाहिए। कितने? सारे पढ़ो, मसला सारे पढ़ो। कितने? इकट्ठे 60 रोजे रख, कफारा हो जाएगा। अर्ज की या रसूलल्लाह एक तो निभा नहीं सका, 60 कैसे रखूंगा? अल्लाह अकबर। फरमाया 60 मिस्कीनों को खाना खिला, कफारा हो जाएगा। अर्ज की या रसूलल्लाह गरीब हूं, खुद मिस्कीन हूं, खिला नहीं सकता। फरमाया गुलाम आजाद कर, कफारा हो जाएगा। अर्ज की या रसूलल्लाह खुद आपका गुलाम हूं, इतने पैसे नहीं है गुलाम खरीदूं। अब हुजूर ने ये नहीं फरमाया कि तेरा मेरे पास कोई हल नहीं, फरमाया इजलिस, बै जा, हल कर लेने। इजलिस, सहाबी सिट डाउन, तशरीफ रखें, अभी हल कर लेते हैं। इमाम बुखारी फरमाते हैं अभी कुछ वक्त गुजरा था, एक और सहाबी आया, उसके हाथ में खजूरें हैं। हुजूर की बारगाह में खजूरों की टोकरी पेश की। नबी रहमत फरमाते हैं ऐना साइलुन, वो किधर है जिसका रोजा नाकिस हो गया था? अर्ज की लब्बैक या रसूल अल्लाह, हुजूर हाजिर हूं। फरमाया इधर आ। जी या रसूल अल्लाह। खजूरें उठा,
इन सब को खिला, जा कफारा हो गया है। इन सब को खिला, तेरा कफारा, तवज्जो नहीं की मेरे दोस्तों ने, इन सब को खिला तेरा कफारा। इमाम बुखारी फरमाते हैं, हदीस यहां पे खत्म नहीं हुई, इमाम बुखारी फरमाते हैं इस सहाबी ने खजूरें पकड़ी, कभी खजूरें देखता है, कभी रुखे मुस्तफा देखता है। फरमाया मेरा सहाबी अब क्या देख रहे हो? अर्ज की या रसूल अल्लाह, आपने हुक्म किया है कि इन्हें खिलाऊं। हुजूर ये खाते पीते हैं, मैं मिस्कीन हूं। नहीं, तवज्जो नहीं की मेरे दोस्तों ने। हुजूर ये खाते पीते हैं, मैं मिस्कीन हूं। इमाम बुखारी फरमाते हैं रसूलुल्लाह ने फरमाया, सहाबी जी या रसूल अल्लाह, खजूरों की टोकरी उठा, घर ले जा, तू खाए, तेरी बीवी खाए, तेरे बच्चे खाए, हम सनद देते हैं कफारा हो गया है, तेरा कफारा। अब मैं जुमला अर्ज करूंगा, हज जैसी इबादत में नक्स आ जाए, हल रोजा। उम्रे जैसी इबादत में नक्स आ जाए, हल रोजा। अगर चेहरे पे स्याही आ जाए, हल रोजा। वजूद पे बीमारी आ जाए, हल रोजा। लेकिन अगर रोजे में नक्स आ जाए, हल मुस्तफा। रोजे जैसी इबादत अगर कामिल करनी है, हुजूर की गुलामी में आना पड़ेगा। रोजे उन्हीं के कामिल हैं जिनके दिलों में हुजूर की मोहब्बत है। हुजूर की मोहब्बत के बगैर रोजे कामिल नहीं है। बरमला बोलो, हुजूर के प्यार के बगैर रोजे कामिल नहीं है। जिनके हुक्म पे रखे हैं, मोहब्बत तो उनसे करो ना। तो मेरे साहिबो, रोजे की हकीकत निकली हुजूर का इश्क, हुजूर का प्यार। अब एक बड़े धीमे से जुमला अर्ज करने लगा हूं। सारी उम्मत हुजूर से मोहब्बत करती रही और करती है। हुजूर जिससे मोहब्बत करते रहे उसे खतीजा कहते हैं। महबूबा बीवी हैं हुजूर की खतीजा, सैयदतुन निसाइल आलमीन, ज़हरा की माँ है खतीजा। आइए मैं कुरान पाक में से सूरह निसा की आयत को पढ़ता हूं, फिर इस टॉपिक को लेके थोड़ा सा आगे चलते हैं। 4 नंबर सूरह है, पहली आयत है, जरा समझिएगा। ये जरा आयत में तमहीदन पढ़ने लगा हूं। अल्लाह फरमाता है, या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, ए बंदो, ए लोगो, डरो उस रब से जिसने तुम्हें पैदा किया, मिन नफ्सिन वाहिदतिन, वो रब है जिसने तुम्हें एक जान यानी हजरत आदम से पैदा किया। एक जान हजरत आदम से पैदा किया। अब जरा तवज्जो करना, व खलक़ मिनहा ज़ौजहा, अल्लाह फरमाता है आदम से पैदा किया, फिर उसी से अल्लाह ने तेरा जोड़ा बना दिया। ज़ौजा जोड़े को कहते हैं, क्या बना दिया? सारे बोलो, क्या बना दिया? अल्लाह फरमाते हैं हमने तेरा क्या बनाया? जोड़ा। और फिर ये सिलसिला खत्म नहीं हुआ। वबस्सा मिनहुमा रिजालन कसीरम व निसा, फिर अल्लाह इन जोड़ों को बनाता रहा। फिर ये तरतीब रुकी नहीं, कसीर मर्द और कसीर औरतें। अब आपको समझ आई, अल्लाह ने जो पहला जोड़ा बनाया है ना, वो मियां बीवी का जोड़ा है। नहीं, तवज्जो नहीं की। अल्लाह ने जो पहला जोड़ा बनाया है। अच्छा, एक बड़ा प्यारा जुमला अर्ज करूं। बड़ी इज्जत है मां की, लेकिन ए अल्लाह के बंदे, तेरी जिंदगी में मां बाद में आई है, बीवी पहले आई है। ये जरा जुमला काबिले गौर है। मां जिंदगी में बाद में आई है, हव्वा मां बाद में बनी है, पहले बीवी बनी है। असल में ये जुमला मैंने इसलिए अर्ज किया है, औलाद उसी मां की इज्जत करते हैं जिस मां की बहसियत बीवी शौहर इज्जत करता है। जी बिल्कुल, ये जुमला दिल पे लिखिएगा। जिस घर में शौहर अपनी बीवी की इज्जत नहीं करता, तजर्बा कीजिएगा, वो औलादें उस मां की इज्जत नहीं करती। औलादों के लिए मां को काबिले इज्जत बनाना, इसमें किरदार शौहर का होता है। सबसे ज्यादा किरदार इसमें शौहर का होता है। जब शौहर बीवी, हां ये हमारा मुआशरा है, हिंदुइज्म है ना, यहां से हिंदुइज्म खत्म हुआ है ना।
عورت کو اپنی پیر کی جوتی سمجھتے ہیں ہم. بنیاد بنی ہوئی ہے نا ہندوازم سے. نبی رحمت فرماتے ہیں صحابہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنی گھر والی کے لیے بہتر ہے. ہائے ہائے, حضور فرما رہے ہیں تم میں سے بہترین ہے جو اپنی گھر والی کے لیے بہتر ہے. آؤ میری طرف دیکھو, میں محمد اپنی تمام گھر والیوں کے لیے بہتر ہوں. تو اللہ نے جوڑا بنایا. اب مجھے اجازت دیں, میں کتاب اللہ میں سے کچھ جوڑے پڑھنا چاہتا ہوں. چونکہ آج سجدہ ختیجہ کا ذکر ہے, میرا دل ہے کہ میں 6-7 جوڑے پڑھوں. اللہ کو جوڑے پسند ہے نا. ٹھہریے, ایک جوڑا سنیے گا, سورہ شعراء کی طرف آئیے گا. اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اولم یرو الی الارض, کیا تم زمین پہ نظر نہیں مارتے, کیا تم دیکھتے نہیں, کم انبتنا فیہا من کلی زوج کریم. اللہ فرماتا ہے کبھی میری زمین کی طرف دیکھو تو صحیح, میں نے بڑے پیارے پیارے جوڑے بنائے ہیں. میں نے بڑے پیارے پیارے, ذرا پیار سے بولتے ہو, قرآن پڑھتے ہو, روزے دارو زبان پہ قرآن لاؤ. اللہ نے کیا بنائے؟ جوڑے. اور پھر جوڑے پہ کیسے؟ زوجن کریم, بڑے خوبصورت نفیس جوڑے, کریم جوڑے, پیارے جوڑے. اجازت ہے کچھ جوڑے پڑھوں؟ ذرا سنیے گا. اللہ سورہ رحمان میں فرماتا ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. اللہ فرماتا ہے میں نے جنت کا بھی جوڑا بنایا ہے. کون سا جوڑا؟ جنت کا جوڑا. جوڑا پڑھو, جنت کا جوڑا. اللہ فرماتا ہے ہم نے جنت کا جوڑا بنایا ہے. اچھا ٹھہرنا, آگے اللہ فرماتا ہے پھر سورہ رحمان میں ہی ذواتا افنان. اللہ فرماتا ہے ہم نے ٹہنیوں کا بھی جوڑا بنایا ہے. دوسرا جوڑا ٹہنیوں کا جوڑا, جنت کا. یہ جوڑا آپ کی زبانوں پہ آئے, ٹہنیوں کا, جنت کا. اچھا آگے سننا, پھر سورہ رحمان میں اللہ فرماتا ہے فیہما عینانی تجریان. اللہ فرماتا ہے ہم نے چشموں کا بھی جوڑا بنایا ہے. چشموں کا, ٹہنیوں کا. یہ ذرا بولو میرے ساتھ, جنت کا جوڑا. اچھا ذرا ٹھہرنا, آگے اللہ فرماتے ہیں فیہما من کلی فاکہۃ زوجان. اللہ فرماتے ہیں وہ جو جنت میں میوے ہیں نا, ہم نے میووں کا بھی جوڑا بنایا ہے. ذرا دیکھو کتنے کتنے جوڑے نے, جنت کا, ٹہنیوں کا, چشموں کا, میووں کا. اچھا آگے سننا, آگے سننا ذرا, سورہ رحمان میں پڑھ رہا ہوں, ذرا آگے سننا. فرماتا ہے مرج البحرین, ہم نے تو دریاؤں کا بھی جوڑا بنایا ہے. 2 دریا ہے, دریاؤں کا جوڑا. اچھا یہ نقشہ میں نے اپنی آنکھ سے بھی دیکھا ہوا ہے. پشاور جاتے ہوئے جو دریائے اٹک ہے نا, میں نے وہاں پہ یہ نقشہ خود دیکھا ہے, کشتی میں جا کے نیچے تہ میں جا کے دیکھا ہے, یعنی سمندر کے پاس. واقعی 2 پانی ہیں, ایک مٹیالہ کلر ہے اور ایک یعنی لائٹ گرین کلر ہے. لیکن اللہ فرماتا ہے, توجہ کیجئے گا, اللہ فرماتا ہے یہ جو 2 ہے نا بینہما برزخ, ان دونوں کے درمیان ایک پردہ ہے, وہ ادھر نہیں جاتا اور وہ. اچھا ویسے مفسرین کرام نے اس کی کمال تفسیر کی ہے. یہ جوڑا ہے نا مرج البحرین, بحرین 2 دریاؤں کو کہتے ہیں, ایک کا پانی کھارا ہے اور ایک کا پانی میٹھا ہے. یہ جو کھارا پانی ہے نا یہ شجاعت کی علامت ہے, یہ طاقت کی علامت ہے, یہ طاقت والا سمندر ہے. اور وہ جو میٹھا پانی ہے نا یہ نرمی کی علامت ہے, یہ طہارت کی علامت ہے, یہ حیا کی علامت ہے. خدا جانے کدھر اشارہ ہو رہا ہے, ایک صاحب شجاعت ہے اور ایک حیا والی ہے. نہیں میرے دوست پہنچے, ایک صاحب طاقت ہے, ایک صاحب شجاعت ہے, ایک حیا والی ہے. میں پوری ذمہ داری سے عرض کروں, اللہ بیان کر رہا ہے علی اور فاطمہ کا جوڑا.
علی اور زہرا کا جوڑا. اچھا ذرا آگے چلنا, آگے چلو گے تو پھر کمال ایک کنیکٹیوٹی نظر آئے گی. آگے اللہ فرماتے ہیں یہ جو جوڑا ہے نا, یخرج منہما لؤلؤ والمرجان, اس جوڑے کے پاس ایک جوڑا آیا, ایک کا رنگ سبز ہے, ایک کا رنگ سرخ ہے. لؤلؤ سبز رنگ کی علامت ہے, مرجان سرخ رنگ کی علامت ہے. اب آپ کو وہ جوڑا یاد آنا چاہیے جو اللہ نے جنت سے بھیجا تھا, لے کے جبریل آیا تھا. ایک کا رنگ سبز تھا, ایک کا رنگ سرخ تھا. سبز جوڑا حسن نے پہنا, سرخ جوڑا حسین نے پہنا. گویا علی اور زہرا کو اللہ نے جو جوڑا دیا وہ حسنین کا جوڑا ہے. اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے, رحمتیں عطا فرمائے. بڑا پیارا ہے یہ علی کا جوڑا. اچھا جوڑے بڑے ہیں, میرے ذہن میں کچھ جوڑے آ رہے ہیں, کچھ نام میرے ذہن میں آ رہے ہیں. آدم و حوا کا جوڑا ہے, جوڑا ہے آدم اور حوا کا. یہ ذرا جوڑا آپ کی زبانوں پہ آئے, آدم اور حوا کا جوڑا ہے. جس طرح آدم اور حوا کا جوڑا ہے نا, اسی طرح حضرت شیش اور مخوائلہ کا بھی جوڑا ہے. ہاں جی, شیش اور مخوائلہ کا جوڑا ہے. اسی طرح ادریس اور حدان کا بھی جوڑا ہے. اسی طرح نو اور وہلہ کا بھی جوڑا ہے. ابراہیم اور سارا کا بھی جوڑا ہے. نہیں ہولی بول دے ہو پہ, ابراہیم اور ہاجرہ کا بھی جوڑا ہے. بھائی جوڑا ذہن میں آ گیا نا. حضرت ابراہیم اور قطورہ کا بھی جوڑا ہے. اسماعیل اور خفا کا بھی جوڑا ہے. اسحاق اور رفقہ کا بھی جوڑا ہے. اسماعیل اور خفا کا بھی جوڑا ہے. یعقوب اور رحیلہ کا بھی جوڑا ہے. یوسف اور زلیخا کا بھی جوڑا ہے. یہ بھی جوڑا ہے نا. اچھا یعقوب اور رحیلہ کا بھی جوڑا ہے. اچھا حضرت سلیمان اور بلقیس کا بھی جوڑا ہے. اور یار یہ سارے جوڑے میں اس جوڑے پہ قربان کروں جو محمد اور ختیجہ کا جوڑا ہے. کائنات میں سب سے عظیم جوڑا ہے رسول اللہ اور سیدہ ختیجہ کا جوڑا. جسے جوڑے پسند آ رہے ہیں سبحان اللہ تعالی. یہ ایک ایسا جوڑا ہے, نبی رحمت بھر جوان تھے. بھر جوان سمجھتے ہیں, بھر جوان. یارا نہیں, میرا دل کرتا ہے میں کچھ آیات اور پڑھوں. میں واقعات کی طرف آنے لگا تھا لیکن میرا دل کیا ہے کہ میں کچھ آیات اور پڑھوں. جناب ختیجہ کی شان میں میں ایک دو آیتیں پڑھنا چاہتا ہوں. اللہ فرماتا ہے سنو, النبی اولا, سورہ احزاب کی 6 نمبر آیت ہے. النبی اولا, النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. اللہ فرماتا ہے سنو مومنو, میرا نبی تمہارا مولا ہے. ترجمہ میں نے کر دیا, میرا نبی تمہارا. یہ کون فرما رہا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے کہ مومنو مولا نبی ہے تمہارا. میں قربان جاؤں, نبی فرما رہے ہیں من کنت مولا فہذا علی مولا. اللہ فرما رہے ہیں محمد مولا ہے, حضور فرما رہے ہیں میں اس کا مولا ہوں جس کا علی مولا ہے. لو جی مسئلہ ہی حل ہو گیا. حضور اس کے مولا ہے جس کا, بے فکر ہو کے بولیں, کسی مولوی سے نہ ڈرا کریں. حضور اس کے مولا ہے جس کا. اچھا تسی پریشان ہو گئے ہو, مولا علی صرف تواڈے ہی مولا نہیں, مولا علی ابو بکر دے بھی مولا نے جی, حضرت عمر دے بھی مولا نے. صحابہ میں سب سے پہلے اعلان کیا تھا حضرت عمر نے, یا علی انتا مولائی, یا علی آپ صرف مومنوں کے مولا نہیں ہیں, آج سے عمر کے بھی مولا ہیں. سارے مومنوں کے تو ہیں لیکن عمر کے بھی آج سے مولا ہے. اب سمجھ آ گئی, مسئلہ حل ہو گیا. حضور اس کے مولا ہے جس کا, ماشاءاللہ میرا دل ہے روزے کی حالت میں یہ میں جملہ پھر سننا چاہتا ہوں. حضور اس کے مولا ہے جس کا, ہر بندہ نہ بولو جس کا علی مولا ہے, جواب وہ دے گا. حضور اس کے مولا ہے جس کا علی مولا ہے. اب آگے اللہ فرماتا ہے کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. سنو مومنو,
جو نبی کے عقد میں آ جائے وہ تمہاری ماں ہے. جو نبی کے عقد میں آ جائے وہ تمہاری ماں ہے. اب آپ کو سمجھ آ گئی, خدیجہ الکبریٰ مومنوں کی ماں ہے, عائشہ صدیقہ مومنوں کی ماں ہے, حضرت عمر کی بیٹی حفصہ مومنوں کی, ذرا مومن جواب دو, مومنوں کی, حضور کی بیویاں ہماری. اچھا پھر مائیں ایسی وہ مائیں ہیں, حضور دنیا میں تھے تب بھی مائیں, بس یہی تو بات ہے, حضور دنیا میں تھے تب بھی مائیں, ظاہری دنیا سے اگر حضور چلے گئے ہیں پھر بھی مائیں ہیں, پھر بھی ماں ہے. اور نیک اولاد وہ ہوتی ہے جو ماں کا حیا کرے. میں کوئی اشارہ کر رہا ہوں, عقیدہ دے رہا ہوں, اگر سمجھ آ رہی ہے. کامل مومن وہ ہے جس کے دل میں عائشہ کا حیا ہے, جس کے دل میں نبی کی بیویوں کا. میں ایک جملہ عرض کر کے کرتا ہوں اور برملا عرض کرتا ہوں, نبی کی بیویوں کا حیا اسی نے کرنا ہے جو اپنی ماں کا حیا کرتا ہے. جس کے دل میں ازواج رسول کا حیا ہے, ذوق سے سبحان اللہ کہو. ان کا حیا کرنا ہے. وجہ پتہ کیا ہے؟ سورہ احزاب کی ایک آیت میں پڑھتا ہوں, اللہ فرماتا ہے یا نساء النبی, اے نبی کی بیویو, لستن کاحد من النساء, دنیا میں کوئی عورت تمہارے جیسی ہے ہی نہیں. ہائے ہائے, نہیں توجہ ہی نہیں کی. او کوئی بندہ نہیں کہہ رہا, اللہ فرما رہا ہے کہ نبی کی بیویوں جیسی کوئی عورت ہے ہی نہیں, حضور کی ازواج جیسی کوئی عورت ہے ہی نہیں. مولا وجہ فرمایا دیکھتا نہیں میرے محبوب کے عقد میں آ گئی ہیں, حضور کے بستر پہ آ گئی ہیں. اے عائشہ تیرے جیسا کوئی نہیں, اے سیدہ خدیجہ تیرے جیسا کوئی نہیں, اے سیدہ حفصہ تیرے جیسا کوئی نہیں, اے ام حبیبہ تیرے جیسا کوئی نہیں, اے ام سلمہ تیرے جیسا کوئی نہیں. اب ایک جملہ عرض کروں, یہ جملہ میری زبان پہ بار بار آ رہا ہے. او بھائی صرف حضور کے نکاح میں آ گئیں, اگر ان جیسا کوئی نہیں تو جسے پالا ہی حضور نے ہو, خدا جانے پھر زہرا کا مقام کیا ہوگا. جس کے دل میں نبی کی بیویوں کا حیا ہے, سبحان اللہ کہو جلد. اجازت ہے میں جناب خدیجہ پہ ایک آیت اور پڑھنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر, اللہ آپ کو برکتی عطا فرمائے, رحمتی عطا فرمائے. سورہ احزاب کی 59 نمبر آیت ہے. اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, بڑے توجہ سے قرآن سنا کریں. 59 نمبر آیت ہے. ارشاد ہوتا ہے یا ایھا النبی, اے نبی, یا ایھا النبی, اے نبی, کلی ازواجی کا, توجہ, اے میرا محبوب, اے نبی اپنی بیویوں کو فرما دیجئے, وبناتی کا, اور اپنی بیٹیوں کو فرما دیجئے, ونساء المؤمنین, اور مومنوں کی عورتوں کو فرما دیجئے. پہلے بات ہے بیویوں کی, پھر بات ہے بیٹیوں کی. اللہ کے کلام کی بات ہو رہی ہے, کسی بندے کا کلام نہیں ہے. اب آپ نے غور کیا, فاطمہ کی بات کرنے سے پہلے اللہ نے فاطمہ کی ماں کی بات کی ہے. سیدہ خدیجہ کی بات اللہ نے پہلے کی ہے. اے نبی کی بیویوں, اے نبی کی بیٹیوں, اے مومنوں کی عورتوں, یزنین علیہن من جلابیبہن, اے نبی کی بیویوں, اے نبی کی بیٹیوں, اے مومنوں کی عورتوں, سنو, جب تم گھر سے نکلو تو بڑی چادر اوڑھ کے نکلا کرو, چادر چھوٹی نہ ہو. میں ذمہ داری سے ترجمہ اس کا کر رہا ہوں, بڑی چادر اوڑھ کے نکلا کرو. کیوں؟ جب تم چادر اوڑھ کے نکلو گی تمہاری چادر پہچان ہوگی یہ مومن کی بیوی ہے, کافر کی بیوی نہیں ہے. یہ چادر پہچان ہوگی, یہ نقاب پہچان ہوگی کہ یہ بیوی کس کی ہے. آج سوشل میڈیا پہ ہماری بیٹیوں کے پردے, کیا کہانیاں سناؤں میں. یونیورسٹی میں دوپٹے کا تو رواج ہی ختم ہو گیا ہے. اگر چاہتے ہو کہ پہچان رہے کہ یہ مومن کی بیوی ہے, یہ مومن کی بیٹی ہے, یہ مومن کی, یارا اور ٹھہرنا, چھوٹی سی عمر ہے ایک شہزادی کی, چھوٹی سی عمر ہے,
شہزادی کی چھوٹی سی عمر ہے اور پردہ کیا ہوا ہے، سہیلیوں میں کھیل رہی ہے، چہرہ بھی ڈھانپا ہوا ہے، صرف آنکھیں باہر ہے، نقاب ہے، چھوٹی سی عمر ہے، چند سال کی شہزادی ہے، سہیلیوں میں کھیل رہی ہے۔ ایک عیسائی پادر یا راہب گزرا، پادری گزرا یا راہب گزرا، نظر پڑی، دیکھ کے اپنے حواریوں کو کہتا ہے لگتا ہے کہ یہ جو بچی نقاب میں ہے نا، یہ آخری آنے والے نبی کی زوجہ ہوگی۔ وہ جو نقاب میں کھیل رہی تھی نا بچپن میں، اسی کو ختیجہ کہتے ہیں۔ وہ سیدہ ختیجہ ہے، اپنی بیٹیوں کو بچپن سے نقاب میں لے آؤ، پھر انہیں عادت پڑ جائے گی۔ حضور کی پیاری بیوی ہے ختیجہ، 25 سال عمر تھی رسول اللہ کی، ابھی اعلان نبوت نہیں کیا حضور نے۔ میں تھوڑا سا اگر پیچھے جاؤں تو ختیجہ مکہ میں ایک مالدار عورت تھی، آپ کا مال دور دور جاتا تھا جناب ختیجہ کا، یعنی مکے سے باہر جاتا تھا، ایک طویل سلسلہ تھا تجارت کا۔ اس وقت نبی رحمت کی خاندان میں سے جو سربراہ تھے وہ حضرت ابی طالب تھے، جو اس وقت سربراہ تھے۔ ختیجہ ابی طالب کے ہاں گئیں اور جا کے عرض کیا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرا ایک تجارت کا سلسلہ ہے، میرا مال مکے سے باہر بھی جاتا ہے، جب مکے سے واپس آتا ہے نا تو مکے کے ہی ڈاکو لوٹ لیتے ہیں، تو مجھے ٹھیک ٹھاک خسارہ ہوتا ہے، کوئی مہربانی فرمائیں۔ آپ نے فرمایا آپ گھر چلی جائیں، میں حل کرتا ہوں، اب آپ کا مال کوئی نہیں لوٹے گا۔ آپ گھر تشریف لے گئیں، ابی طالب نے سارے مکے کے لٹیرے کافر بلائے اور ان سے کہا کہ اگر تم کہو تو میں تم سب کو تجارت کرواؤں۔ تجارت؟ انہوں نے کہا جی کیسی تجارت؟ آپ نے فرمایا کہ جو ایک مشت لے کے آئے گا نا جو کی، جب تجارت کے بعد واپسی ہوگی وہ 2 مشت لے جائے، جو ایک بکری لے کے آئے وہ 2 بکریاں لے جائے، جو ایک جانور لے کے آئے وہ 2 جانور لے جائے۔ ڈبل منافع پہ تجارت کرو گے؟ انہوں نے کہا جی کروا دیں۔ فرمایا لاؤ پھر جو ہے تمہارے پاس مال لاؤ۔ سارے کافر مال لے کے آئے، ابی طالب نے ان کا مال ختیجہ کے مال میں شامل کیا اور انہیں کہا چلو ساتھ کرو تجارت۔ اب یہ قافلہ جب گیا، جب واپس آئے، چونکہ لوٹا کسی نے نہیں، پہلے سے زیادہ منافع ہوا، انہیں ڈبل منافع ملا۔ وہ جو لوٹتے تھے نا وہی تلواریں ننگی کر کے کھڑے ہیں، پیچھے ہٹو ہمارا مال آ رہا ہے۔ کیسی فراست ہے علی کے باپ کی، پیچھے ہٹ جو، یہ ہمارا مال ہے۔ اب لوٹنا تو کسی نے نہیں، لوٹ رہے یہ تھے۔ اب حضرت ختیجہ کو ڈبل منافع ہوا، جب ڈبل منافع ہوا نا تو تحفہ لے کے ابی طالب کے پاس آئیں اور کہا کہ یہ تحفہ قبول کریں، اس دفعہ فائدہ زیادہ ہوا ہے۔ آپ نے فرمایا ہم ایسے تحفے نہیں لیا کرتے، آپ یہ تحفہ گھر لے جائیں۔ کہا میں ایک اور عرض کرنے آئی ہوں۔ فرمایا بات کریں۔ مجھے نا اپنے کاروبار کے لیے ایک اچھا سا مینیجر چاہیے۔ کیا چاہیے؟ میں وہ الفاظ استعمال کرتا ہوں جو سب کو سمجھ آئے۔ مجھے ایک اچھا سا لک آفٹر کے لیے ایک اچھا سا مینیجر چاہیے۔ فرمایا گھر چلی جا، میں بھیجتا ہوں۔ مورخین فرماتے ہیں کہ جناب ختیجہ گھر تشریف لے گئیں، بس آج میرا دل ہے ختیجہ کی باتیں کریں۔ مورخین فرماتے ہیں کہ جناب ختیجہ گھر تشریف لے گئیں، 25 سال عمر تھی میرے نبی کی۔ میرے نبی باہر سے اپنے چاچے کے جب گھر آئے نا تو چاچا ابی طالب وہیں پہ روک کے فرماتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رک جائیں۔ رسول اللہ رک گئے۔ فرمایا فلاں فلاں جگہ پہ ایک گھر ہے، ختیجہ نام کی مستور ہے، اسے اپنے کاروبار کے لیے ایک اچھا ملازم چاہیے، میں نے آپ کا انتخاب کیا ہے، تو آپ تشریف لے جائیں۔ بڑے ادب سے ذرا بولتے آؤ، آپ تشریف لے جائیں۔ 25 سال عمر ہے رسول اللہ کی۔ حضور جب سیدہ ختیجہ کے در دولت کی طرف پہنچے، ابھی اعلان نبوت نہیں کیا، ابھی اعلان نبوت نہیں کیا۔ جب سیدہ ختیجہ کے در دولت پہ پہنچے، اب ختیجہ منتظر ہیں کہ ابی طالب کسی کو بھیجیں گے
मेरे कारोबार के लिए एज अ मैनेजर खतीजा पर्दे में तशरीफ फरमा है, बड़े हज़्म एहतियात के हम कायल हैं, पर्दे में है खतीजा। अरे मेरे दोस्तों ने तवज्जो नहीं की, इस्लाम के आने से पहले, पर्दे की आयात के आने से पहले जो पर्दा करती थी उसे खतीजा कहते हैं। पर्दे वाली आयतें तो बाद में आई हैं, खतीजा पहले से पर्दा फरमाती थी। हालते पर्दे में खतीजा खड़ी हो गई। मुर्रखीन फरमाते हैं कि मैसरा गुलाम है खतीजा का, मैसरा रसूलुल्लाह को लेके आया। नफीसा नौकरानी है खतीजा की, वो दाएं तरफ खड़ी है, खतीजा बैठी हुई हैं, दरवाजा खुला हुआ है। जब मैसरा हुजूर को लेके आया, नबी रहमत ने अपना कदम मुबारक खतीजा की दहलीज पे रखा। खतीजा की नजर चेहरा मुस्तफा पे पड़ी, उठ के खड़ी हो गई। जी खतीजा उठ के खड़ी हो गई। अब रसूलुल्लाह से बात हुई पर्दे में, फरमाया कि ये माल है, ये इलाके हैं जहां पे आपने जाना है, यूं यूं तजारत करनी है, फुला फुला इलाके में ये तकसीम करना है, और यूं करेंसी लेके आपने वापस आना है, बच जाए तो माल गोदाम में रखना है। सारी बात हुजूर से की। नफीसा सुन रही है, मैसरा सुन रहा है, खतीजा पर्दे में है। और फिर एक रिक्वेस्ट आपने और की, आपने फरमाया ये जो मेरा नौकर है ना मैसरा, ये आपके साथ रहेगा, ये आपके लेन देन आप करेंगे, ये वैसे आपके साथ रहेगा। और हुजूर ने फरमाया ठीक है, आप तो चले गए। खतीजा बैठ गई। नफीसा अर्ज करती है, मालिका समझ नहीं आई। कहा क्या हुआ? मालिका जो आया है वो मुलाजिम है, आप मालिका हैं, कभी मालिक भी मुलाजिमों के लिए खड़े हुए? खतीजा फरमाती हैं, नफीसा पता वैसे मुझे भी नहीं चला, जब तक वो आया नहीं था मुझे पता था मुलाजम आ रहा है, लेकिन जब उसने अपना कदम मेरी दहलीज में रखा है ना, उसके चेहरे पे जब मेरी नजर पड़ी है ना, मुझे महसूस हुआ है हम सब मुलाजिम हैं, ये सबका आका है। मेरी नफीसा मेरी ना कल्बी कैफियत बदल गई थी इसे देख के ना, इसके चेहरे पे ऐसा रोब दबदबा है, महसूस हुआ कि ये आने वाला खुद आका है, हम मुलाजिम हैं। खैर चलो, ये सैयदा खतीजा की कैफियत है, ये जनाब खतीजा की कैफियत है रसूलुल्लाह को देखने के बाद। अब रसूलुल्लाह चले गए, मैं 2-3 जुमले और अर्ज करना चाहता हूं। जनाब खतीजतुल कुबरा का नौकर साथ है मैसरा। अब हुजूर तजारत के लिए चले गए, मुख्तलिफ इलाकों में तजारत हुई। कुछ मुर्रखीन फरमाते हैं 15 दिन, कुछ फरमाते हैं 3 महीने, कुछ फरमाते हैं 1 महीना ही हुजूर बाहर रहे, यानी महीने से ज्यादा का अरसा हुजूर जनाब खतीजा का माल लेके मुख्तलिफ शहरों में, यानी मिस्र, शाम, ईरान, इराक, जो भी तजारत के उस वक्त स्टेशन थे, हुजूर वहां पे तजारत करते रहे। अब मैसरा को हुक्म था खतीजा की तरफ से, साथ रहना है तूने, और नजर रखनी है, इसकी एक एक एक्टिविटी पे तेरी नजर होनी चाहिए, और एक एक रिपोर्ट मुझे करनी है, क्योंकि मैं एदियां तुम ही बड़ियां सुनिया ने, तूने इसके साथ रहना। बस आखिरी जुमले अर्ज कर रहा हूं जनाब खतीजा कुबरा की शान में, कुरान की आयत हम पढ़ चुके हैं। अब जब काफिला वापस आया, अच्छा एक और भी चीज है, मुर्रखीन फरमाते हैं कि काफिला तो चला गया था ना, हजरत खतीजा की एक रूटीन थी, हर रोज छत पे जाके देखती रहती थी काफिला कहीं आ तो नहीं रहा। नौकरानी अर्ज करती थी, मालिका तेनू पता भी है वो एडी जल्दी नहीं मुड़न लगे, उन्होंने लेट ही आना है, तू रोज जाके की वेनी है। फरमाया चुप कर नफीसा, मुहम्मद के आने जाने वाला रास्ता देख रही हूं, मैं वो रास्ता देख रही हूं जिस रास्ते से हुजूर गए हैं, और वो रास्ता देख रही हूं जिस रास्ते से हुजूर ने आना है। चलो खैर 3 या 4 महीने गुजरे, जब काफिला वापस आया शोर मच गया, भाई काफिले आ गए, काफिले आ गए, तजारत से काफिले आ गए, तजारत से काफिले आ गए।
सजदा देखने के लिए जब गई तो हुजूर नजर नहीं आए, हुजूर नहीं नजर आए। हुजूर ने ये किया कि माल गोदाम में भेज दिया जो बच गया था और सीधा चाचे के पास चले गए, सीधा। मेरे दोस्तों ने तवज्जो नहीं की, मैं एक जुमला अर्ज करने लगा हूं। और भाई, अल्लाह का रसूल जिसका एक वक्त के लिए तनख्वाहदार मुलाजम बन जाए उसे खतीजा कहते हैं। रसूलुल्लाह एक वक्त के लिए मैनेजर रहे खतीजा के। अच्छा चलो, हुजूर तो वापस चले गए। अब देखा तो रसूलुल्लाह नजर नहीं आए। बस आखिरी जुमले सुनो और हम नमाज की तरफ आ गए। आप पर्दे में चली गई, मैं सरा आ गया। फरमाया मैं सरा रुक, मोहम्मद किधर है? हाय हाय हाय, मैं सरा रुक गया, मोहम्मद किधर है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अर्ज किया वो तो गोदाम में माल रख के खुद तो वापस चाचे के पास चले गए हैं। फरमाया अच्छा चल फिर छोड़, इस तरह कर, माल की बाद में बात करूंगी, कुछ बातें मोहम्मद की बता। हाय हाय हाय, माल की बातें बाद में करेंगे, कुछ बातें मोहम्मद की बता। फरमाया क्या बताऊं? कहा अच्छाइयां ना बताना, अच्छाइयां मैंने बहुत सुन रखी हैं, मुझे कोई नक्श बता। जब कहा ना मुझे कोई नक्श बता, अर्ज की खतीजा क्या नक्श पूछती है? लोग तजारत करके बैठते थे, पसीनों की वजह से बुएं आती थी, इसके पसीने से खुशबुएं आती थी। जिस मजलिस में ये बैठ जाता था खुशबुएं आती थी। कहा मैंने तुम्हें कहा है कोई नक्श बता, मुझे अच्छाइयां ना बता, मोहम्मद का नक्श बता। जब कहा ना नक्श बता, कहा सुन खतीजा, मैंने अपनी आंखों से देखा है, किसी पत्थर पे भी इसका पैर आ जाता था, वो पत्थर नहीं रहता था, रुई बन जाती थी। कहा मैसरा फिर मुझे तू अच्छाइयां बता रहा है, मुझे कोई नक्श बता। जब कहा ना नक्श बता, फरमाया खतीजा, मैसरा ने कहा खतीजा क्या नक्श पूछती है? जब ये चलता था लोग धूप के लिए कपड़े लेते थे, बादल इस पे साया करता था। कहा फिर मुझे तू अच्छाइयां बता रहा है, मुझे मोहम्मद का नक्श बता। जब कहा ना नक्श बता, अच्छा चल मैसरा मुझे कारोबारी लेन देन के बारे बता कि कारोबार कैसे करता था, तजारत कैसे करता था, मंडी में कैसे माल बेचता था। अब ये जुमला सुनना। कहा खतीजा तजारत क्या क्या पूछती है? लोग सारा दिन माल बेचते रहते थे, जब लोग माल बेच के थक जाते, शाम पड़ जाती, लोग माल लपेट रहे होते, ये मुझे आवाज देता, मैसरा ऊंट बटा माल खोल, मैसरा ऊंट बटा माल खोल। मैं कहता था अब हमारा माल कौन खरीदेगा, मंडी का वक्त तो बंद हो गया। तो फिर ये मुझे कहता था मैसरा ऐसे ना कर, एक दफा ऐलान कर मक्के से मोहम्मद आया है, ऐलान कर मक्के से मोहम्मद आया है। खतीजा मैंने अपनी आंखों से देखा है, इसके नाम का ऐलान होता था, बंद मंडी खुल जाती थी। अल्लाह अकबर। फरमाया मैं नक्श पूछ रही हूं, मुझे इसका कोई नक्श बता। अब आखिरी जुमला सुनना। अर्ज किया खतीजा क्या नक्श बताऊं? मोहम्मद भी कहती है, नक्श भी पूछती है। जो है ही मोहम्मद उसमें नक्श नहीं हुआ करता। महमूद ने इसे मोहम्मद किया है, इसमें कोई नक्श नहीं है। खतीजा रह न सकी, खतीजा ने पैगाम निकाह भेजा, हजरत अबी तालिब की तरफ पैगाम निकाह भेजा। इस तरह फिर ये निकाह जनाब खतीजा का अबी तालिब ने पढ़ा। जब निकाह हो गया ना, थक से नहीं गए? एक दफा ज़ौक़ से सुभान अल्लाह कहना। हजूर का जब निकाह हुआ ना तो मक्के के काफरों ने ताना दिया, है ना बीवी के माल पे पल रहा है ताना दिया मक्के के काफरों ने, है ना बीवी के माल पे पल रहा है, माल तो बीवी का है, पल रहा है बीवी के माल पे। जनाब खतीजा से रहा ना गया, अबू बकर को बुलाया। हजरत अबू बकर हाजिर हुए, फरमाया जाओ गोदाम से मेरा सारा माल निकालो। हजरत अबू बकर फरमाते हैं इतना माल था जनाब खतीजा का कि जब हम सोना निकाल रहे थे ना तो पूरा ढेर लग गया। सोने का ढेर था, पूरी दीवार थी, इधर से उधर नजर नहीं आता था, उधर से इधर नजर नहीं आता था। जवाहरात निकाले तो उनका ढेर लग गया। करेंसी का तो हिसाब ही नहीं है, दिनार का हिसाब ही नहीं है। अनलिमिटेड अनकाउंटेबल करेंसी खतीजा की, अनकाउंटेबल माल।
سارے گدام میں مال لگ گیا نا, آپ پردے میں چلی گئی, فرمایا بلاؤ جو میرے محبوب کو تانے دے رہے ہیں, بلاؤ ان سب کو. سب آ گئے. جب سب آ گئے نا, ابو جہل, امیہ, اتبا, شیبہ, سب آ گئے. حضرت خدیجہ نے پردے میں اعلان کیا, سنو مکے کے کافروں, یہ میں سارا مال اپنے محبوب محمد کے قدموں میں رکھ رہی ہوں, اور آج سے اس مال کی مالکہ میں نہیں اس کی مالکہ, آج سے مال محمد کا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور آپ نے اعلان کیا, خبردار ہر زبان بند ہو جائے, اب مجھے مکے سے کسی سے یہ آواز نہ آئے کہ محمد ختیجہ کے مال پہ پل رہا ہے, آج سے ختیجہ محمد کے مال پہ پلے گی. اور بھائی میری بات سنو, میری بات سنو, میری بات سنو, میرے بچوں, میرے صاحبوں, میری بات سنو. بیوی جب تک زندہ ہوتی ہے شوہر مال کا مالک نہیں بنتا. بیوی دنیا سے جاتی ہے تو شوہر مالک ہوتا ہے, اور جس کی زندگی میں ہی شوہر مالک ہو جائے اس بیوی کو ختیجہ کہتے ہیں. ختیجۃ الکبریٰ کا وصال 10 رمضان المبارک کو ہوا ہے. یہ حضور کی محبوبہ بیوی ہے. حضرت عائشہ صدیق, اور یارا میری گل سنو, حضرت ختیجہ مال دیتا ہے حضور نو دیتا ہے. اجے اعلان نبوت, میں ایک بڑا باریک جملہ عرض کرنے لگا. اجے اعلان نبوت, حضور نے جدو اعلان نبوت کیتا ہے نا تے پھر صحابہ مال دیتا ہے. حضرت ابو بکر نے دیتا ہے مال, لیکن جدو صحابہ مال دیتا ہے نا, حضور نے جنت دی بشارت دیتی ہے. یہ دا مطلب ہے جو جنت کی بشارت سن کے مال دیتے رہے وہ اور ہیں, جو یار پہ مال وارتی رہی وہ اور ہے. ابھی تو اعلان نبوت نہیں نہ کیا حضور نے, ابھی تو جنت کی بات ہی نہیں کی حضور نے. یہ دا مطلب ہے حضور کی محبت میں جو مال دیتی رہی اسے ختیجہ کہتے ہیں, اسے سیدہ. لیکن اس جملے کو یہ نہ سمجھا جائے کہ پتہ نہیں بقیہ حضور کی محبت میں نہیں دیتے تھے, یہ نہ سمجھا جائے. لیکن وہاں پہ جنت عوض میں تھی, یہاں پہ جنت نہیں تھی, صرف یار ہی عوض میں تھا. آئے. تو یہ 10 جو رمضان ہے نا, یہ سیدہ ختیجہ کا وصال ہے. حضور نے ختیجہ کی زندگی میں نکاح نہیں کیا. میں یہ جملہ کبھی کبھی کہا کرتا ہوں, جس مرد کی زندگی میں ختیجہ آ جائے نا وہ دوسرا نکاح نہیں کرتا. حضور نے ختیجہ کی زندگی میں نکاح, پھر آپ نے پے در پے نکاح کیے ہیں ختیجہ کے بعد. عائشہ آ گئی, حفصہ آ گئی, ام حبیبہ آ گئی, میمونہ آ گئی, پھر تسلسل سے نکاح حضور کے ہوئے ہیں. عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور بیٹھتے تو میرے پاس تھے نا, باتیں ختیجہ کی کرتے تھے. عائشہ ختیجہ کی یہ بات, اور یارا میں نا آج پتہ نہیں وضو کرتے نا, عجیب سی ایک جملہ میرے ذہن میں آیا تو میری آنکھوں میں نا آنسو آ گئے. آج وضو کرتے ہوئے جملہ یہ ذہن میں آیا, ہائے جس کے وصال سے قلب رسالت کو ٹھیس پہنچی ہے نا اسے ختیجہ کہتے ہیں. یہ وہ وصال تھا کہ اللہ کے رسول کے دل کو ٹھیس پہنچی ہے. ختیجہ دس واز دا بیک بون آف اسلام, یہ اسلام کی پہلی ریڑھ کی ہڈی ہے. عائشہ صدیقہ عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ آپ بیٹھے میرے سامنے باتیں ختیجہ کی. فرمایا عائشہ محمد کے دل میں ختیجہ کی محبت اللہ نے ڈالی ہے. اسلام کو پہلے سپورٹ کرنے والی سیدہ ختیجہ ہے. اور میں ایک اور عرض کروں, ہاں اسلام کی سپورٹر ختیجہ ہے. اور رسول خدا کی زندگی میں سب سے پہلی جو عورت آئی اسے ختیجہ کہتے. ایک اور جملہ عرض کروں بڑا پیارا تھا, اللہ کے محبوب کے دل میں جو سب سے پہلی محبوبہ آئیں اسے ختیجہ کہتے, اسے سیدہ. ایک جملہ بڑا پیارا میری زبان پہ آ رہا ہے, ساری بیویوں کو بیائے ہوئے حضور ملے. ساری بیویوں کو بیائے ہوئے حضور ملے, اور جسے کموارہ محمد ملے اسے ختیجہ کہتے. سیدہ ختیجہ کی زندگی میں حضور تشریف لائے ہیں, اور ختیجہ ہاں جاؤ, گوشت تقسیم کرتے تھے حضور, تقسیم کرتے فرماتے ٹھہر جاؤ, یہ جو بکری آج ذبح کی ہے یہ بڑی اعلیٰ ہے,
اس میں تھوڑا سا حصہ سجدہ ختیجہ کی سہیلیوں کو بھیجنا ہے. یہ محدثین سے پوچھو، محدثین لکھتے ہیں. تو حضور اسے عام الحزن کہتے ہیں. یہ غم کا سال تھا رسول اللہ کے لیے، سجدہ ختیجہ کا وصال. 10 رمضان ختیجۃ الکبریٰ کا دن ہے. کوشش کریں کہ اسے اصال ثواب میں کنورٹ کیجیے گا.